अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद अकमल और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपने वीडियो मुलाहिज़ा की कि किस तरह से पाकिस्तानी फोर्सेस ने एक ही हमले में भारतीय पोस्टें तबाह करके रख दी, उन्हें नेस्तो नाबूद कर दिया, खाक में मिला दिया। ये मुकम्मल वीडियो मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि किस तरह से भारतीय फौजी जो है वो अपनी पोस्टें छोड़कर भाग रहे हैं। ये हमला कहां पर हुआ, क्यों किया गया, और इससे पहले भी आपने देखा कि लीपा वैली में कश्मीर में किस तरह से भारत ने सीज फायर की खिलाफ वर्जी की थी, जिस हवाले से हमने आपको बताया। तो अब ये हमला कैसे हुआ, इसकी क्या डिटेल है, भारतीय फौजी किस तरह जब उनकी पोस्टें तबाह हुई है अपने हथियार छोड़कर, सब कुछ छोड़कर वहां से दुम दबाकर भागे, इस पर बात करेंगे। कंप्लीट वीडियो भी आपको दिखाऊंगा। इस वीडियो ने सोशल मीडिया पर और स्पेशली इंडिया में आग लगाई हुई है। इस वीडियो के बाद जो इंडियन फोर्सेस के जवान हैं वो इस्तीफे दे रहे हैं, वो अपनी नौकरी से रिज़ाइन कर रहे हैं कि हम मज़ीद नौकरी नहीं कर सकते, हमें हर टाइम ख़तरा है। और जिस तरह से वो अपनी पोस्टें छोड़कर भागे हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा सवाल जो है भारत की आवाम की जानिब से भारतीय गवर्नमेंट पर और भारतीय फोर्सेस पर किया जा रहा है। और इसके साथ साथ मुल्तान, इस्लामाबाद, लाहौर, कराची के ये शहर जो है ये ख़तरे में है। ये क्यों ख़तरे में है, इस हवाले से भी मैं आपको बताऊंगा। और इन्हें ख़तरा जो है ये भारत की तरफ से है, ये मैं आपको बता दूं। कैसे ख़तरा है, क्यों ख़तरा है, कब ख़तरा है, ये मैं आपको अभी एक्सप्लेन करूंगा। एक तस्वीर सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। ये बलोचिस्तान की तस्वीर है जहां पर आप देखते हैं कि आसमान में रेनबो नज़र आती है। आखिर ये क्या था? पाकिस्तान की जानिब से उनका हाइपरसोनिक मिसाइल जो है वो लॉन्च किया जाता है। हाइपरसोनिक मिसाइल जिसकी रेंज 5500 किलोमीटर से लेकर 13000 किलोमीटर तक होती है। ये ऐसा मिसाइल होता है कि जब इसे लॉन्च किया जाता है और ये टारगेट को जाके हिट करता है तो जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो इस मिसाइल को डिटेक्ट नहीं कर पाता, ये मिसाइल जो है उससे बच निकलता है। अब ये जो मिसाइल है ये जब लॉन्च किया जाता है तो 20 मिनट में ये अपने टारगेट को जाके हिट करता है। अब 20 मिनट आपको बहुत ज्यादा टाइम लग रहा होगा कि 20 मिनट में तो कुछ भी हो सकता है। इसे जैम किया जाता है पर सेकंड, ये 3 से 4 किलोमीटर का जो डिस्टेंस है वो करता है कि ये जब तक जाके हिट कर देता है पता ही नहीं चलता कि जो टारगेट था वो किस तरह हिट हो गया, मिसाइल जो है वो कब आया, कैसे उसने हिट किया। पाकिस्तान के पास इससे पहले अबाबील और शाहीन मिसाइल है। इन मिसाइलों की अगर मैं रेंज की बात करूं तो तकरीबन 3500 किलोमीटर इस मिसाइल की रेंज है कि 3500 किलोमीटर तक ये मिसाइल हिट कर सकते थे। लेकिन ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल आया, ये हाइपरसोनिक मिसाइल की रेंज 5500 किलोमीटर से लेकर 13000 किलोमीटर तक है। इससे पहले आपने देखा कि किस तरह से ऑपरेशन सिंदूर में पाकिस्तानी फोर्सेस ने भारत का तंदूर बनाया, किस तरह हमारे जो फतह मिसाइल थे उन्होंने जाकर भारत को हिट किया और भारत में तबाही मचा दी, कोहराम बर्पा कर दिया। और आपने देखा कि अभी रिसेंटली हमारी फोर्सेस की जानिब से फतह 4 का कामयाब तजर्बा किया गया है। अब उस तस्वीर पर आते हैं कि जो सोशल मीडिया पर ये एक रेनबो दिखाई देती है। ये अभी पाकिस्तान की जानिब से कोई भी जो मिसाइल है वो लॉन्च नहीं किया गया, कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट जो है ISPR की जानिब से इस हवाले से नहीं आई और ना ही ये मिसाइल लॉन्च हुआ है। तो फिर ये था क्या, ऐसी जो लहरें थी, जो रेनबो थी, ये थी क्या? बेसिकली जो कलर्स आपने आसमान पर देखें इन्हें रेनबो ब्रिज कहा जाता है कि ये माहौलियाती तब्दीली की वजह से हमें आसमान पर नज़र आते हैं। अब आते हैं कि हमारी फोर्सेस की जानिब से भारत की जो पोस्टें हैं वो तबाह कर दी गई और इसके साथ साथ जो 3 शहर मैंने आपको बताएं कि आखिर वो ख़तरे में क्यों है। भारत की जानिब से इस दफ़ा ये दावा किया जा रहा है कि हम इस्लामाबाद, मुल्तान और लाहौर को टारगेट करेंगे। उसकी बड़ी वजह आपने देखा कि इससे पहले भी 3 से 4 दिन पहले ये खबरें सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही थी कि अफ़गानिस्तान ने इस्लामाबाद को टारगेट किया है, इस्लामाबाद में मिसाइल हमला कर दिया है। अब आपने देखा कि ऑपरेशन सिंदूर में किस तरह से भारत ने पाकिस्तान पर अटैक करने की कोशिश की। अब जो मुल्तान है, ऑपरेशन सिंदूर में अल्लाह पाक के फजलो करम से मुल्तान में कोई अटैक
نہیں ہوا. اگر اسلام آباد کی بات کریں، ہمارا کیپٹل ہے، وہاں پر کوئی اٹیک نہیں ہوا. لاہور میں ہمیں کچھ ڈرونز جو تھے وہ دکھائی دیے. اب بھارت کا جو پلان ہے اس دفعہ کہ ہمارے کیپٹل اسلام آباد کو ٹارگٹ کیا جائے، جو ملتان ہے. اب ملتان کے حوالے سے کہ ملتان کور جو ہے 2 کور، اس کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے. لوگوں کے مائنڈ میں یہ کنسیپٹ پایا جاتا ہے کہ جب ملتان 2 کور سے انفینٹری موو ہونا شروع ہو جائے تو آپ سمجھے کہ جنگ شروع ہو گئی ہے. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ کبھی بھی اگر پاکستان پر کوئی بھی مشکل وقت آیا ہے تو اس مشکل وقت میں ملتان 2 کور نے پاکستان کا ایسا دفاع کیا، دشمنوں کو ناکو ناک کیسے چنے چبوائے کہ ان کی کئی نسلوں نے یاد رکھا کہ پاکستان پر حملہ نہیں کرنا ورنہ 2 کور آ جائے گی. اوپر ہم نے آپ کو بتایا کہ انتہائی اہم 2 دن، انتہائی اہم 48 گھنٹے. وجہ کیا ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ 30 اکتوبر سے لے کر 10 نومبر تک بھارت کی جانب سے نوٹم جاری کیا جاتا ہے کہ ہم ٹرائی فورسز ڈرل کر رہے ہیں، کہ بھارتی ایئر فورس، اس کے ساتھ ساتھ بھارتی نیوی اور بھارتی آرمی یہ مل کر ڈرل کر رہی ہے. تقریباً 28,000 فیٹ کا ایریا ہے جہاں پر یہ لوگ ڈرل کریں گے. تو اب جب یہ لوگ ڈرل کریں گے، اپنی ایکسرسائز کریں گے، اب یہ سارا ایریا بارڈر کے ساتھ ساتھ موجود ہے. جب یہ سچویشن چل رہی ہے کہ بھارت کی جانب سے پاکستان پر الزام لگائے جا رہے ہیں، بیان بازی ہو رہی ہے، اس ٹائم پر یہ ڈرلز کا ہونا بہت زیادہ الارمنگ ہے. اب آگے چلتے ہیں کہ پاکستان نے کس طرح سے جو بھارتی پوسٹیں ہیں وہ تباہ کی. اب ہوتا یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے علاقے نیلم پور ٹاپ میں، وہاں پر جو بھارتی فورسز ہیں اور سول انجینئرز ہیں، ان کی جانب سے ایک متنازع علاقے میں سرحدی پٹی پر ایک روڈ بنایا جا رہا تھا. انڈیا کو لگتا ہے کہ پاکستانی شاید سوئے ہوئے ہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہماری فورسز کی ہمہ وقت ہر ملک پر، ہر طرف نظر ہوتی ہے، ہر بارڈر پر کہ کہاں پر کیا ہو رہا ہے. ہماری فورسز نے اپنے ٹارگٹ لاک کیے ہوئے ہیں. آپ کے آرمی چیف کہاں ہے، مودی کہاں بیٹھا ہوا ہے، آپ کا ایئر چیف کہاں ہے، آپ کا نیول چیف کہاں ہے. تمام تر کی لوکیشنز پاکستانی فورسز کے پاس ہے. ہم جب چاہیں جہاں پر چاہیں اٹیک کر سکتے ہیں، لیکن ہم لوگ امن پسند ہیں. اب یہ ہوتا کیا ہے؟ اب وہاں پر پاکستانی فورسز کی جانب سے جب اٹیک کیا جاتا ہے تو وہ جو روڈ تھا، وہ جو پوسٹ وہاں پر بنی ہوئی تھی، وہ تباہ ہو جاتی ہے. اب جب وہ پوسٹ تباہ ہوتی ہے تو وہاں پر تعمیراتی کام کرنے والا جتنا عملہ تھا، مزدور تھے، وہ بھاگ جاتے ہیں. بھارتی فوجی جو تھے وہ اپنی پوسٹیں چھوڑ کر وہاں سے بھاگ جاتے ہیں. ذرائع کے مطابق یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ وہاں پر ایک چھوٹا ڈیم بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی بھارت کی جانب سے، جسے ہماری فورسز کی جانب سے جب آبزرو کیا جاتا ہے تو اسی ٹائم پہ گولہ باری کر کے اسے تباہ کر دیا جاتا ہے اور بھارتی فورسز وہاں سے دم دبا کے بھاگ جاتی ہیں. یہ ویڈیو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. یہ ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہ ساری سچویشن ہوئی، کس طرح سے یہ سارا واقعہ پیش آیا. پاکستانی فورسز کی جانب سے یہ اٹیک کیا جاتا ہے. بھارت کا اب اس میں انتہائی زیادہ الارمنگ چیز یہ ہے کہ ایک طرف بھارت کی جو ڈرلز ہیں وہ ہو رہی ہے، ٹرائی فورسز ڈرل جو ہے وہ جاری ہے. دوسری جانب افغانستان کے ساتھ ہمارے کلیشز چل رہے ہیں. پھر بھارت کشمیر میں لیپا ویلی پر سیز فائر کی خلاف ورزی کرتا ہے. اور اب یہ جو ایک ڈیم بنایا جا رہا تھا، اس ٹائم صورتحال جو ہے انتہائی زیادہ تشویشناک ہے. آنے والے 10 سے 12 دن جو ہے انتہائی زیادہ اہم ہونے والے ہیں. جو بھی اپڈیٹ آئے گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نے